अस्सलाम वालेकुम जी। ब्लू वर्ल्ड सिटी मेन चक्री रोड रावलपिंडी। सबसे पहले लोकेशन की बात कर लेता हूँ। अगर हम लाहौर से इस्लामाबाद की तरफ जा रहे हैं तो चक्री इंटरचेंज जब हम नीचे उतरेंगे रावलपिंडी की तरफ तो हमारे जो राइट साइड के ऊपर पहला मेन प्रोजेक्ट आएगा वो ब्लू वर्ल्ड सिटी का है। उसको हम क्रॉस करते हैं तो हमारे लेफ़्ट साइड के ऊपर कैपिटल स्मार्ट सिटी आ जाती है। उसको क्रॉस करते हैं तो फैसल टाउन फेज़ 2 जो हाल ही में लॉन्च हुआ है उसका जो प्रोजेक्ट है वो आ जाता है। ब्लू वर्ल्ड सिटी की जो ज़मीन है उसका जो वाटर लेवल है वो नज़दीक है, वो दूर ज़्यादा गहरा नहीं है। तकरीबन वहाँ पे जो ज़मीन है उसको हम ज़्यादा गहरी खाइयों वाली या कच्ची पहाड़ियों वाली नहीं कह सकते, लेकिन कम है ज़रूर, लेकिन बहुत कम है। मतलब 25% आप उसको कह सकते हैं कि वो इस सूरत हाल है। अगर हम कैपिटल स्मार्ट सिटी की बात करते तो वहाँ पे काफ़ी गहरी खाइयाँ थी, काफ़ी बड़ी बड़ी कच्ची पहाड़ियाँ थी जिनको उन्होंने बुलडोज़ करके उसको उन्होंने फिलिंग की है और उसके ऊपर उन्होंने आगे जो है वो कंस्ट्रक्शन वो की है। अब जो वाटर लेवल ब्लू वर्ल्ड सिटी का है वो ज़मीन नज़दीक आता है, जो कैपिटल स्मार्ट सिटी का वाटर लेवल है वो काफ़ी गहरा है। इसलिए जो कैपिटल स्मार्ट सिटी है वो अपने अंदर काफ़ी ज़्यादा जो है बना रही है, वाटर टैंक जो है वो वहाँ पे बना रही है पानी को स्टोर करने के लिए। एक चीज़ तो ये आ गई। अगर हम देखते हैं कंस्ट्रक्शन को, जो रोड्स डेवलपमेंट है या इस लिहाज से कैपिटल स्मार्ट सिटी जो डेवलपमेंट कर रहा है वो इंटरनेशनल लेवल के ऊपर कर रहा है। इसमें कोई भी शक नहीं है कि वहाँ पे वो कमी कर रहा है या वो कोई बचत कर रहा है, नहीं, वो 100% जो है वो एक नंबर मटेरियल के साथ जो है इंटरनेशनल लेवल की वो डेवलपमेंट कर रहा है। अगर हम देखते हैं ब्लू वर्ल्ड सिटी को तो एज़ पर पाकिस्तान के हिसाब से वो जो है उसकी जो कंस्ट्रक्शन का जो मेयार है वो कैपिटल स्मार्ट सिटी से थोड़ा सा कम है, लेवल के नहीं है। अगर हम बात करते हैं प्राइसेस की, कैपिटल स्मार्ट सिटी की प्राइसेस जो है वो ब्लू वर्ल्ड सिटी से ज़्यादा है। फैसल टाउन फेज़ 2 जो हालिया में लॉन्च हुआ है उसकी जो प्राइसेस हैं वो भी ब्लू वर्ल्ड सिटी से ज़्यादा है, क्योंकि जब ब्लू वर्ल्ड सिटी लॉन्च हुआ था तो यहाँ की जो प्राइसेस थी वो बहुत ही कम थी, इंतहाई कम थी, कि उसमें हर आम आदमी जो है वो वहाँ के प्लॉट जो है वो बाय कर सकता था। एक चीज़ तो ये हो जाती। अगर हम देखते हैं कि जी वहाँ पे अक्सर जो आप लोगों के हमें सवालात भी होते हैं कि जी ब्लू वर्ल्ड सिटी जो में इतने मामला ख़राब क्यों है, वो मुतनाज़ क्यों है। बेसिकली ताली एक हाथ से नहीं बजती, दोनों हाथों से ही बजती है। ज़रूरी नहीं है कि हर जगह के ऊपर जो कंपनी है वो डिफ़ॉल्ट कर जाए, वो डिफ़ॉल्टर हो, और ये भी ज़रूरी नहीं है कि जो जिनके वहाँ पे मामलात बने हैं, जो उनके साथ उलझ रहे हैं, वो डिफ़ॉल्ट में हो। हमेशा दोनों तरफ से अगर कोई मामलात आते हैं तभी ये जो मामलात है वो ज़्यादा ख़राब होते हैं। बेसिकली जो तरीका है, जो कानून है ज़मीन ख़रीदने का, उसका तरीक़ाकार ये है कि जब आप किसी से ज़मीन परचेज़ करते हैं तो उसका 1/3 या 1/4 जो बयान है वो आप रिसीव कर लेते हैं, उसको करवा देते हैं। अब सेलर ने 1/3 या 1/4 जो बयान है वो रिसीव कर लिया, आपने एक एग्रीमेंट साइन कर लिया कि जी मैं आपकी जो बकाया पेमेंट है वो 2 माह में, 3 माह में या 4 माह में मैं आपको दूंगा और आपसे जो मलकियत है वो ट्रांसफ़र करवा लूँगा। एक चीज़ तो ये होता है। अगर उस टाइम के ऊपर जो सेलर है वो आपको मलकियत ट्रांसफ़र नहीं कर रहा तो आप बज़रिया कोर्ट भी 1 से 1.5 माह के अंदर उसकी मलकियत ले सकते हैं। आप सीधा कोर्ट में जाएंगे कि जी मैंने इस शख्स से इतनी ज़मीन ख़रीदी है, इतनी मैं इसको रकम दे चुका हूँ, हमारा जो टाइम है इसके साथ एग्रीमेंट का वो पूरा हो चुका है और अब ये बंदा हिले बाने बना रहा है, मुझे मलकियत नहीं दे रहा। जो कोर्ट है वो आपसे जितनी भी रकम रहती है वो अपने पास रिज़र्व कर लेगी और मौजूद अदालत उस बंदे को नोटिस जारी कर देगी। एक नोटिस जाएगा 10 दिन का, फिर दूसरा जाएगा 10 दिन का, फिर तीसरा जाएगा। जब उन नोटिस के ऊपर वो बंदा नहीं आएगा जो ज़मीन का मालिक है, जिसने ज़मीन सेल की है, तो कोर्ट अपने इख्तियारात को इस्तेमाल करते हुए उसकी मलकियत जो है वो आपके नाम पे मुंतकिल कर देती है और जो रकम होती है वो अदालत में जमा हो जाती है। जब कल को बंदा अगर क्लेम करेगा तो अदालत उससे यही कहेगी कि ये आपकी रकम पड़ी है, ये आपने एग्रीमेंट किया था, ये आपकी बकाया रकम, आप इसको ले जाएं। एक तरीका तो ये हो जाता है। अब जो दूसरा तरीका है कि बाज़ दफ़ा ये होता है कि आप किसी ज़मीन परचेज़ करते हैं, एग्रीमेंट कर लेते हैं, बयाना कर देते हैं, जब टाइम आता है तो आप उसको पेमेंट जो है वो टाइम के ऊपर नहीं देते हैं। आप डिफ़ॉल्ट कर रहे होते हैं, आपके पास पैसे नहीं होते हैं, या आप ये कहते हैं कि जी मेरे साथ जो और टाइम है वो एक्सटेंड कर लें, कुछ और रकम ले लें, मेरे साथ टाइम जो है वो बढ़ा लें। लेकिन अगला बंदा जो कीमतें बढ़ रही होती हैं ज़मीनों की, उसमें आकर वो लालच कर दिया, या उसका राइट भी है कि वो आपका डील कैंसिल कर सकता है, क्योंकि आपने एग्रीमेंट में चीज़ लिखी होती है
کہ اگر میں اس ٹائم کے اوپر پیمنٹ نہیں کروں گا تو میرا جو بیانہ ہے وہ ضبط تصور ہوگا اور مجھے کوئی اعتراض بھی نہیں ہے. تو وہ اس چیز کا فائدہ اٹھا رہا ہوتا ہے کہ بھئی آپ کا ٹائم تو پورا ہو گیا، میں نے جو بیانہ لیا میں آپ کا ضبط کر چکا، میں آپ کو واپس نہیں کروں گا، تو مزید میں آپ کو ٹائم نہیں دوں گا. ایک چیز تو یہ آ گئی. یا پھر یہ ہوتا ہے کہ آپ نے اگر 1/3 دیا ہوا تو آپ کے پیچھے جو بقایا رقم ہے اس میں سے آپ کچھ جو رقم جو ہے پورشن میں اس کو دیتے رہتے ہیں کہ چلو میں اس سے ٹائم لے لوں گا، لیکن وہ آپ کو ٹائم نہیں دیتا. اب ان دونوں صورتوں کے اندر جو ہے وہ معاملات خراب ہو جاتے ہیں. پہلا سیلر کی بدنیتی تھی، دوسری پرچیزر کی بدنیتی تھی کہ میں اس کو پیسے جو ہے وہ آہستہ آہستہ دیتا رہوں گا، جیسے جیسے میرے پاس آتے جائیں گے میں اس کو دیتا رہوں گا، مجھے آن دا اسپاٹ یا ٹائم کے اوپر پیسے دینے کی ضرورت نہیں ہے. پہلا کیس بن جائے گا، آپ زمین کی ملکیت تو لے لیں گے کورٹ سے، معزز عدالت آپ کو جو ہے وہ قبضہ بھی دلوا دے گی، لیکن وہاں پہ آئے دن لڑائی جھگڑے فسادات دنگے فساد جو فائرنگز کا جو صورتحال ہوتی ہے وہ ہوتی رہتی ہے اور آپ سنتے بھی رہتے ہوں گے. جو دوسری صورتحال ہے اس میں بھی یہی ہوتا ہے. آپ کہتے ہیں کہ میں نے زمین کے اوپر قبضہ کرنا ہے کہ میں نے بیانہ دیا ہوا ہے، سیلر یہ کہتا ہے کہ آپ کا بیانہ ضبط ہو چکا ہے، آپ کا ٹائم جو ہے گزر چکا ہے، اب آپ زمین کے مالک نہیں ہیں، میں نے آپ کو قبضہ نہیں دینا، مالک تو میں ہوں. تو پھر وہاں آپ اپنی ریٹ قائم کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اس کو وہاں پہ قبضہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، آگے سے مزاحمت ہوتی ہے. جب مزاحمت ہوگی تو ڈیفینیٹ ہے کہ آپ اس کو آگے سے ڈیفینس کریں گے، تو وہاں پہ فائرنگ بھی ہوگی، لڑائی جھگڑے یا فساد وہ ساری صورتحال ہوتی ہیں. یہ دونوں صورتحال جو ہیں وہ بلیو ورلڈ سٹی میں شروع سے ہی آ رہی ہیں. کسی جگہ کے اوپر بلیو ورلڈ سٹی نے ٹائم کے اوپر پیمنٹ نہیں کی تو وہ معاملہ جو ہے متنازع ہو گیا. تو کسی جگہ کے اوپر بلیو ورلڈ سٹی ایڈوانس پیمنٹ دینے کو تیار ہے کہ ٹائم سے پہلے پیمنٹ کرنے کو تیار ہے، لیکن جو سیلرز تھے انہوں نے بڑھتی قیمتوں کو کہ پہلے نہ انہوں نے 1 کروڑ میں یا 2 کروڑ میں ایکڑ بیچا تو اب وہاں پہ 5 کروڑ کا پرائسز ہوگی. یہ میں آپ کو ایک آئیڈیا کے طور پہ بتا رہا ہوں. تو ان کے جو ہے وہ نیت میں خرابی آ گئی کہ یہاں ہماری تو قیمتیں بڑھ گئی ہیں، تو کیوں نہ ہم اس کو جو ہے وہ ٹال مٹول سے کام لیتے ہیں، جو ٹائم وہ ایکسپائر ہو جائے گا تو ہم جو ہے اس کو زمین نہیں دیں گے. یہ 2 مین وجہ ہیں بلیو ورلڈ سٹی کو متنازع بنانے میں، اور اتنی وہاں پہ جو آئے روز جو ہے وہ فائرنگ ہوتی ہے یا دنگا فساد ہوتا ہے، جس کی وجہ سے بلیو ورلڈ سٹی جو ہے وہ متنازع ہو چکی ہے. اب ان دونوں صورتوں میں ایک اور چیز بھی ہوتی ہے جس کو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ بیرونی مداخلت. اب یہ ضروری نہیں ہے کہ اگر آپ یہ چیز سمجھ لیں کہ میں شاید سیاست کے اوپر بات کر رہا ہوں یا ملکی حالات کے اوپر بات کر رہا ہوں، نہیں، یہ ہر معاملے میں ہوتا ہے، خواہ وہ آپ کا بزنس ہو یا آپ کی جاب ہو یا کوئی چیز بھی ہو، اس میں ایک تیسرا ہاتھ بھی ہوتا ہے جس کو ہم کہتے ہیں کہ بیرونی ہاتھ جو ہوتا ہے وہ بھی کام کر رہا ہوتا ہے. بعض دفعہ جو مفاد اٹھانے والے ہوتے ہیں، جو مافیاز حضرات ہوتے ہیں، وہ بھی جو سیلر حضرات ہوتے ہیں ان کو بھڑکا رہے ہوتے ہیں کہ آپ نے جو پیسے لے لیے یہ آپ کے ہو گئے، پکے ہو گئے، اب آپ نے پکا رہنا ہے یہاں پہ، ہم نے اس کو زمین نہیں دینی، ہم اس کو جو ہے وہ دوڑائیں گے، اس کو رلائیں گے، تو میں آپ کو اور ہم پروفٹ جو ہے وہ لیں گے، جو اوپر ہمارا بچے گا وہ ہم تقریباً آپس میں ڈیوائڈ کر دیں گے. تو یہ جب چیزیں آ جاتی ہیں کہ جب 2 معاملات پارٹیز ہوں گی تو ان کا جو تصفیہ وہ ایزی ہو جاتا ہے، وہ مل بیٹھ کے بھی اس کو جو ہے وہ کر لیتے ہیں، ایک افہام و تفہیم کے حساب سے بیٹھ جاتے ہیں. لیکن جب اگر اس میں تیسرا ہاتھ بھی ملوث ہو جو کہ سیلر کو بھی بھڑکا رہا ہو، پرچیزر کو علیحدہ بھڑکا رہا ہو، تو پھر وہاں پہ جو مصالحت ہوتی ہے، جو صلح والا معاملہ ہے وہ پھر نہیں ہوتا، پھر حالات جو ہیں وہ خراب ہوتے رہتے ہیں. تو اس چیز کو دیکھا کریں. لیکن انشاءاللہ جو بھی اتنے بھی معاملات ہیں بلیو ورلڈ سٹی کے اندر، وہ جو بلیو ورلڈ سٹی کی مینجمنٹ ہے وہ ان کو بہت جلد جو ہے وہ سالو کر لے گی. کچھ تو تقریباً ہو بھی چکے ہیں، جو تھوڑے بہت رہتے ہیں انشاءاللہ وہ بھی ان کو جو ہے وہ کلیئر کریں گے. فی امان اللہ. السلام علیکم.